آغاز تو ہوتا ہے انجام نہیں ہوتا، جب میری کہانی میں وہ نام نہیں ہوتا، جب زلف کی کالک میں گھل جائے کوئی راہی، بدنام سہی لیکن گمنام نہیں ہوتا۔ ہنس ہنس کے جواں دل کے ہم کیوں نہ چنے ٹکڑے، ہر شخص کی قسمت میں انعام نہیں ہوتا۔ دل توڑ دیا اس نے یہ کہہ کے نگاہوں سے، پتھر سے جو ٹکرائے وہ جام نہیں ہوتا۔ دن ڈوبے ہے یا ڈوبی بارات لیے کشتی، ساحل پہ مگر کوئی کوہرام نہیں ہوتا۔ آغاز تو ہوتا ہے انجام نہیں ہوتا، جب میری کہانی میں وہ نام نہیں ہوتا۔ مینا کماری ناز، ٹریجڈی کوئین۔ بر صغیر کی فلم انڈسٹری کا ایک بہت بڑا نام اداکارہ، شاعرہ، اپنے وقت کی ٹریجڈی کوئین، میلوڈی کوئین بھی میں انہیں کہوں گی۔ ان کا ایک مختصر سا کلام ہے، باقاعدہ شاعرہ تھیں وہ۔ ان کا ایک مختصر سا کلام کوشش کرتی ہوں کہ نبھاؤں۔ مجھے کہتے ہیں غزالہ تبسم، کہتی ہیں چاند تنہا ہے آسماں تنہا، چاند تنہا ہے آسماں تنہا، دل ملا ہے کہاں کہاں تنہا، بجھ گئی آس چھپ گیا تارا، تھر تھراتا رہا دھواں تنہا، چاند تنہا ہے آسماں تنہا۔ زندگی کیا اسی کو کہتے ہیں، جسم تنہا ہے اور جان تنہا، ہم سفر کوئی گر ملے بھی کہیں، دونوں چلتے رہے تنہا تنہا، چاند تنہا ہے آسماں تنہا، جلتی بجھتی سی روشنی کے پرے، سمٹا سمٹا سا ایک مکان تنہا، چاند تنہا ہے آسماں تنہا، راہ دیکھا کرے گا صدیوں تک، چھوڑ جائیں گے یہ جہاں تنہا، چاند تنہا ہے آسماں تنہا، دل ملا ہے کہاں کہاں تنہا۔ جاں نثار اختر کی ایک حسین غزل، آپ حسین سماعتوں کی نظر ہے، آپ بہت محظوظ ہوں گے اس کو سن کے۔ کہتے ہیں آہٹ سی کوئی آئے تو لگتا ہے کہ تم ہو، آہٹ سی کوئی آئے تو لگتا ہے کہ تم ہو، سایہ کوئی لہرائے تو لگتا ہے کہ تم ہو، جب شاخ کوئی ہاتھ لگاتے ہی چمن میں، جب شاخ کوئی ہاتھ لگاتے ہی چمن میں، شرمائے لچک جائے تو لگتا ہے کہ تم ہو، سندل سے مہکتی ہوئی پرکیف ہوا کا، سندل سے مہکتی ہوئی پرکیف ہوا کا، جھونکا کوئی ٹکرائے تو لگتا ہے کہ تم ہو، اوڑھے ہوئے تاروں کی چمکتی ہوئی چادر،
ओढ़े हुए तारों की चमकती हुई चादर, नद्दी कोई बल खाए तो लगता है कि तुम हो। जब रात गए कोई किरण मेरे बराबर, जब रात गए कोई किरण मेरे बराबर, चुपचाप से सो जाए तो लगता है कि तुम हो। आहट से कोई आए तो लगता है कि तुम हो। साया कोई लहराए तो लगता है कि तुम हो। मेलोडी क्वीन मीना कुमारी नाज की एक नज़्म आपकी समातों की नज़र करती हूँ। मुझे कहते हैं ग़ज़ाला तबस्सुम। अजनबी देश के रस्तों पे भटकते राही, मैंने सोचा है कि आज तुझे ख़त लिखूं। आज लिखूं कि सुलगते हुए अरमानों में कितने जहरीले इस वक्त तीर चुभा करते हैं। कैसे धुंधलाई हुई रात में बेबस आंसू डर के तन्हाई से थम थम के बहा करते हैं। झुंझलाहट में तुझे भूलने की कोशिशें भी की, कैसे फिर लौट भी आने की दुआ करते हैं। कैसे मासूम बिलखते हुए एहसानों से नाम ले ले के तेरा लोग हंसा करते हैं। ताने कसते हैं कई बार तेरी चाहत पर, रूह के एहसास को बदनाम किया करते हैं। और हम हैं कि बस हाथों से कलेजा थामे बेरहम वक्त की हर चोट सहा करते हैं। अजनबी देश के रस्तों पे भटकते राही, मैंने सोचा है कि आज तुझे ख़त लिखूं। जनाबे मीना कुमारी नाज। ट्रेजेडी क्वीन मीना कुमारी की एक नज़्म आपकी नज़र करती हूँ। मुझे कहते हैं ग़ज़ाला तबस्सुम। कहती हैं दिन गुज़रता नज़र नहीं आता, रात काटे नहीं कटती, रात और दिन के इस तसलसल में उम्र बांटने से भी नहीं बटती। तेरी आवाज़ में तारे से क्यों चमकने लगे, किसकी आँखों के तरन्नुम को चुरा लाई है, किसकी आगोश की ठंडक पे डाका डाला है, किसकी बाहों से तू शबनम को उठा लाई है। दिन बहरहाल बहरतौर गुज़र जाता है, शाम आती है तो अजब रंग लेके आती है। एक तन्हाई जो मौत की तरह खामोश, हर नई शाम नया भेस बदल आती है। हाँ, कोई और होगा तूने जो देखा होगा, हम नहीं आग से बच बच के गुज़रने वाले, हम नहीं आग से बच बच के गुज़रने वाले। सहर नसीब में हो तो सहर मिलेगी ज़रूर, वगरना ज़िंदगी कट जाएगी बस रात की रात। न इंतज़ार, न आहट, न तमन्ना, न उम्मीद, ज़िंदगी है कि यूं बेहिस होती जाती है। दिन गुज़रता नज़र नहीं आता, रात काटे नहीं कटती। मीना कुमारी नाज। यूं तेरे रह गुज़र से दीवाना वार गुज़रे, कांधे पे अपने रख के अपना मज़ार गुज़रे। मीना कुमारी नाज। मुझे कहते हैं ग़ज़ाला तबस्सुम। यूं तेरे रह गुज़र से दीवाना वार गुज़रे, कांधे पे अपने रख के अपना मज़ार गुज़रे। बैठे हैं रास्ते में दिल का खंडर सजाकर, बैठे हैं रास्ते में दिल का खंडर सजाकर, शायद इसी तरफ से एक दिन बहार गुज़रे। दारो रसन से दिल तक सब रास्ते अधूरे, दारो रसन से दिल तक सब रास्ते अधूरे, जो एक बार गुज़रे वो बार बार गुज़रे। बहती हुई ये नदियाँ घुलते हुए किनारे, बहती हुई ये नदियाँ घुलते हुए किनारे, कोई तो पार उतरे कोई तो पार गुज़रे। दिल का खंडर सजाकर कांधे पे अपने रख के अपना मज़ार गुज़रे। मस्जिद के ज़ेरे साया बैठे तो थक थका कर, मस्जिद के ज़ेरे साया बैठे तो थक थका कर,
بولا ہر ایک منارہ تجھ سے ہزار گزرے، قربان اس نظر پہ مریم کی سادگی پہ، قربان اس نظر پہ مریم کی سادگی پہ، سائے سے جس نظر کے سوکردگار گزرے۔ تو نے بھی ہم کو دیکھا ہم نے بھی تجھ کو دیکھا، تو نے بھی ہم کو دیکھا ہم نے بھی تجھ کو دیکھا، تو دل ہی ہار گزرا ہم جان ہار گزرے۔ یوں تیری رہ گزر سے دیوانہ وار گزرے، کاندھے پہ اپنے رکھ کے اپنا مزار گزرے۔ مینا کماری ناز، ٹریجڈی کوئن۔